बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आई एम खामोश पठान .com की जानिब से MS वर्ड कोर्स की लेसन नंबर 31 के साथ हाज़िर हूँ। वेल तो गाइस, लास्ट वीडियो जो थी वो हमारी मिलिंग टेप की आखिरी वीडियो थी और उसमें हमने सीखा था कि हम लोग एक DMC को कैसे क्रिएट करेंगे और फिर मैंने आपको बताया था कि आप लोग उस DMC की तरह एक क्लिक से 1000 DMC कैसे बनाएंगे। और आज की जो वीडियो है वो हमारी रिव्यू की जो टैब है उसकी फर्स्ट वीडियो है। और रिव्यू में 6 ग्रुप है: प्रूफिंग ग्रुप, कमेंट, ट्रैकिंग और चेंज, कंपेयर, प्रोटेक्ट। इसमें 6 ग्रुप है और इसमें जो है हम सबसे पहले प्रूफिंग ग्रुप को जो है उसको डिटेल से सीखेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली यहाँ पे एक सब्सक्राइब का बटन होगा, आप लोग उस बटन पे ज़रूर क्लिक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। और उसके बाद एक बेल आइकन ऑप्शन आप लोगों को देगा, आप लोग उस पर भी लाजमी क्लिक करें ताकि आपको हर आने वाली नई वीडियो की जो अपडेट है वो मिल सके। तो यहाँ पे प्रूफिंग से मुराद कि जो हम टेक्स्ट लिखते हैं MS वर्ड में या पहले से लिखे हुए हैं उसमें जो मिस्टेक है हम उसको फाइंड करके ढूंढ करके उसको ठीक करेंगे। तो हमारे डॉक्यूमेंट में जो है 3 किस्म के गलतियां हैं। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल जो है वो रेड कलर, जो स्पेलिंग की एरर हो उस वर्ड के नीचे एक रेड जो है लाइन लगा होगा तो वो जो है स्पेलिंग एरर होगी। और दूसरी जो ग्रीन लाइन लगी होगी वर्ड के नीचे उसको हम कहते हैं ग्रामेटिकली एरर। जो ब्लू लाइन लगी होगी उसको हम कहते हैं कॉन्टेक्स्चर। यहाँ पे अगर आप लोग गौर करें, यहाँ पे इसके नीचे रेड और इसके नीचे रेड लाइन लगा हुआ है, ये जो है स्पेलिंग की एरर है। यहाँ पे ये कॉन्टेक्स्चर एरर है और यहाँ पे जो है ये ग्रामेटिकली एरर है। आप एक दूसरी तरीके से भी ढूंढ सकते हैं। यहाँ पे अगर आप लोग गौर करें, यहाँ पे इसकी जो बुक है ये आपको इशारा देगा कि आपके डॉक्यूमेंट में मिस्टेक है, आप इनको ठीक करें। तो यहाँ पे आप इनको कैसे ठीक करेंगे 5-6 टिप्स मैं आपको बताऊँगा, 5-6 तरीके बताऊँगा। आप उसके थ्रू इन सब चीज़ों को ठीक कर सकते हैं। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल जो है एक मैनुअल तरीका है। फ़र्ज़ करें अगर आपको इसकी स्पेलिंग आता है, वाटर की स्पेलिंग आता है, आपको पता चलता है कि ये कॉन्टेक्स्चर एरर है, यहाँ पे ग्रामेटिकली आपको पता चलता है, तो आप मैनुअल तरीके से ठीक कर सकते हैं। या अगर आपको इसका पता नहीं चलता कि इसकी स्पेलिंग क्या है या कॉन्टेक्स्चर एरर जो है उसको आप फाइंड नहीं कर सकते और ग्रामेटिकली एरर को भी, तो आप लोगों ने क्या करना है, यहाँ पे आपने कर्सर को लाना है और फिर माउस में राइट दबाना है। राइट दबाएंगे तो आपको यहाँ पे शो करेगा कि इसकी जो सही स्पेलिंग है वो ये है। तो आपने इस पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करेंगे तो ये ऑटोमेटिकली ठीक हो जाएगा। इसके बाद मैं इसको Ctrl+Z कर देता हूँ। इसके बाद एक दूसरा तरीका है, Ctrl+Shift+10 आप जो है कीबोर्ड में प्रेस करेंगे तो ये वही बॉक्स अगेन ओपन हो जाएगी, फिर आप लोगों ने इसको ठीक करना है। और तीसरा तरीका जो है आप लोगों ने F7 को जो है कीबोर्ड में प्रेस करना है। तो यहाँ पे आपको सजेशन में मिलेगा कि इसकी जो सही स्पेलिंग है वो ये है, तो आपने चेंजिंग पे क्लिक करना है तो वो चेंज हो जाएगी और उसके नीचे जो लाइन लगा हुआ है वो ख़त्म हो जाएगी। इसके बाद जो है फ़र्ज़ करें यहाँ पे मैं टाइप कर देता हूँ खामोश पठान, इसके नीचे रेड लाइन लग गया कि ये गलत है, लेकिन इसकी जो स्पेलिंग है वो ठीक है और ये जो है MS वर्ड जो है हमें एरर शो कर रहा है। इसकी मेन वजह क्या है, यहाँ पे जब आप राइट क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप इसको इग्नोर भी कर सकते हैं कि इसकी स्पेलिंग ठीक है।
اگنور کریں گے تو اس کے نیچے جو ہے لائن ختم ہو جائے گی۔ اگر زیادہ ہے یہ ورڈ، فرض کرے ہوم ہے یا جو بھی ورڈ ہے وہ آپ کے ڈاکومنٹ میں زیادہ پڑا ہوا ہے تو آپ لوگوں نے اگنور آل پہ کلک کرنا ہے، یا آپ لوگ اس کو جو ہے ایڈ ٹو ڈکشنری کریں گے تو اس کے نیچے جو ہے لائن ختم ہو جائے گی، اور اب جو ہے آپ لوگ اگین اس پہ کلک کریں گے، اس کو ٹائپ کریں گے خاموش پٹھان کو، تو یہ اب جو ہے ہمیں ایرر نہیں دے گا کیونکہ ہم نے اس ورڈز کو ڈکشنری میں ایڈ کیا۔ اس کی جو ڈکشنری ہے ایم ایس ورڈ کی، اس کو ہم نے ایڈ کیا خاموش پٹھان، اور اب جو ہے ہمیں اگین ایرر نہیں دے گا۔ اس کے بعد جو ہے اگنور اور اگنور آل ہے ہیں یہاں پہ جب آپ فرض کریں یہاں پہ میں کسی نام کو ٹائپ کر دیتا ہوں، ریحان کو ہم نے ٹائپ کیا تو یہاں پہ یہ ہمیں ایرر دے رہا ہے، اس پہ رائٹ کلک کریں گے اور یہاں پہ اگنور پہ کلک کریں گے تو یہ ٹیک کر دے گا۔ اس لیے ٹیک کر دے گا، ہم اسے کہتے ہیں کہ یہ آپ کی ڈکشنری میں نہیں ہے، اس لیے یہاں آپ جو ہے ہمیں ایرر دے رہے ہیں۔ اس کے بعد یہاں پہ گرامیٹیکلی جو ہے ایرر ہے، اس پہ ہم رائٹ کلک کریں گے تو یہ ہمیں صحیح جو دو ورڈز ہے وہ دیں گے، اور پھر ہم اس کو یہاں پہ کلک کریں گے تو یہ ہمیں ٹیک کر دے گا۔ اس کے بعد یہاں پہ اگر آپ لوگ غور کریں ود ان، اس کی سپیلنگ بھی ٹھیک ہے لیکن یہ کانسٹیکچر ایرر ہے، اس کو یہاں پہ ہم نے ایک ساتھ لکھنا تھا ود ان، لیکن ہم نے اس کے اندر سپیس دیا ہوا ہے، اس لیے یہ ہمیں یہ ایرر دے رہا ہے۔ تو ہم لوگوں نے یہاں پہ کلک کرنا ہے اور اس ٹاپ پہ جو ود ان لکھا ہوا ہے اس پہ کلک کریں گے تو یہ ہمیں ٹیک کر دے گا۔ اس کے بعد ایک دوسرا پوائنٹ ہے آٹو کریکٹ، اس کا مطلب کیا ہے؟ فرض کریں یہاں پہ میں ٹائپ کر دیتا ہوں ہوم کو میں غلط، ہوم کی جو سپیلنگ ہے اس کو میں غلط لکھتا ہوں، یہاں پہ یہ ہمیں ایرر دے گا کہ یہ غلط ہے۔ ہم اس پہ رائٹ کلک کرتے ہیں اور یہاں پہ آٹو کریکٹ پہ جاتے ہیں اور ہوم پہ کلک کر دیتے ہیں تو یہ ہمیں سپیلنگ بھی ٹھیک کرے گا۔ اور جب ہم اگین جو ہے یہاں پہ فرض کریں میں ہوم کو لکھ دیتا ہوں HOMA، جو ہی میں اسپیس کو پریس کروں گا تو یہ خود بخود جو ہے اس کو ٹھیک کرے گا۔ اور اس کے بعد یہاں پہ جو ہے یہ چیزیں جو ہے یہ سب میں نے یہاں پہ ڈسکس کیا، یہاں پہ سپیلنگ اور گرامر جو ہے یہ چیزیں ہم نے یہاں پہ ڈسکس کیا۔ اس کے بعد جو ہے یہاں پہ لکھا ہوا ہے ورڈ کاؤنٹ، اس کو جب آپ سلیکٹ کریں گے اور یہاں پہ ورڈ کاؤنٹ پہ کلک کریں گے تو یہ آپ کو بتائے گا کہ پیج 1 ہے، ورڈ جو ہے وہ 107 ہے، کریکٹر نو سپیس 487 ہے، کریکٹر وتھ سپیس 621 ہے، پیراگراف 2 ہے، لائن 8 ہے، تو یہ آپ کو ڈیٹیل دے گا۔ اس کے بعد یہاں پہ سیٹ لینگویج ہے، لینگویج کو سیٹ کرنا ہے، انگلش، یونائٹڈ اسٹیٹ اسلامک ریپبلک پاکستان کرنا چاہتے ہیں، جو بھی کرنا چاہتے ہیں آپ نے اس کو سلیکٹ کرنا ہے، لیکن میں یونائٹڈ اسٹیٹ کو بائی ڈیفالٹ چھوڑ دیتا ہوں۔ اس کے بعد یہاں پہ فرض کرے یہاں پہ جو ہے چلڈرن ہے، یہاں پہ ماؤس کو لاتے ہیں اور اس پہ کلک کر دیتے ہیں تو یہ ہمیں اس کی جو معنی ہے وہ انگلش میں ٹرانسلیٹ کر دے گا، براڈ کڈ فیملی آف اسپرنگ، اس کی جو معنی ہے وہ اس نے ہمیں انگلش میں ٹرانسلیٹ کیا۔ تو امید ہے اس کے بعد جو ہے یہ چیزیں آپ اس کو نہ چڑھے، یہ بھی لینگویج ہے اور یہ تینوں کی تینوں سیم ٹو سیم ہے۔ تو امید ہے کہ کچھ نہ کچھ سمجھ آیا ہوگا، اگر سمجھ آیا ہے تو آپ لوگوں نے ویڈیو کو لازمی لائک بھی کرنا ہے اور شیئر بھی کرنا ہے۔ تھینکس فار واچنگ۔